दोस्तों मेरा जी करता है कि मैं उधर अडियाला में खान के साथ बैठ जाऊं, लेकिन अब क्यों ये भूल रहे हैं? मुझे तो रोजाना नून वालों की तरफ से ताने ट्विटर पे मिल रहे हैं कि इतनी दफ़ा दुत्कारे गए और फिर भी आप जो हैं चिमटे हुए हो। इतनी मुझे बुरा भला कहा जाता है दीगर पार्टियों के इनकी तरफ से कि जी आप क्यों, तो लिहाजा उनको ये ज़रा ट्विटर पे वो जो मेरी क्लास लेते हैं और साथ में ये भी जब अपने गालियाँ भी देते हैं तो मेरी बड़ी कहते हैं मखसूस सूरत हाल है। मेरी हालात का आप जायज़ा ले, अपने तई कुछ दिल करता भी है कोई पर न मारे। ये भी तो इम्कान है कि बैरिस्टर गौर और अली अमीन के बारे में चूँकि खान आजकल नाराज़ हैं, इसलिए जब तक कि इन दोनों के लिए खान की राय हमवार ना हो जाए, जहन साजी कर ना लीजिए, जैसा कि आप कहते रहे कि 2-3 बंदे जाते हैं और वो जहन साजी ये तब तक मुलाकात ना। मेरा ख्याल है कि ये आपका तजिया दुरुस्त नहीं है, क्योंकि गुज़िश्ता 1.5 साल में ऐसी भी हजरात हैं और ख़वातीन जिनकी 300 से ज़्यादा मुलाकातें हुई हैं। अली अमीन खान की आज तक मुलाकातें 12 है, तो लिहाजा ये किस तरह हम कह सकते हैं कि अली अमीन खान की मुलाकातें ज़्यादा हुई है? 12 का 300 से क्या मुआवजना? और बैरिस्टर गौर जो हैं वो पार्टी की चेयरमैन हैं। आप सबको मैं ये बता दूं कि SOP में ये तय हुआ था कि सिर्फ वो शख्स खान से मुलाकात करेगा जिसकी इजाज़त खान देगा, तो लिहाजा खान से पूछा जाता है कि कौन आ रहा है, और जब उनकी इजाज़त होती है तो उनको इजाज़त दे दी जाती है। तो अलीमा खान के बारे में फिर क्या है? अलीमा खानम जो है, मुझे इल्म नहीं है कि हाई कोर्ट में इन्होंने क्या मौक़िफ़ लिया हुआ है और क्या तवीन अदालत की दरख्वास्त दुरुस्त तरीके से दायर हुई या नहीं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये भी नाकिस कारकर्दगी है लीगल टीम की कि गुज़िश्ता 1-1.25 माह से जो है इनकी मुलाकात रुकी हुई है और कोई नतीजा ये अदालत से अभी तक हासिल नहीं कर सके। जनाब सर, ABC की मीटिंग हुई है, उसमें क्या यही तो आप क्या समझते हैं कि जाना चाहिए था, नहीं जाना चाहिए था, क्यों इनकार किया गया? ये APC की मीटिंग कब हुई है? सर, अभी जो लास्ट मीटिंग हुई जिसमें तमाम पार्टियों को बुलाया गया, जिसमें ISPR वो APC मीटिंग नहीं थी, ब्रीफिंग की बात कर रहे हैं आप। उसमें PTI की तरफ से उसका इनकार नहीं, ये PTI को मदऊ किया गया था, मुझे ज़ाती तौर पर मदऊ किया गया था, मैं भी नहीं किया जब मैंने देखा कि PTI नहीं जा रही है। बाकी ब्रीफिंग थी, और अगर PTI की मौजूदगी ज़्यादा ज़रूरी थी तो फिर इनके लिए हुकूमत को कोशिशें करनी चाहिए थी, उनको बिठाते मदऊ करते तो तब PTI शायद आ जाती। सर, आज PTI के अरकान जो है वो इकट्ठे थे अडियाला, तो ये मुस्बत पेशरफ्त आप समझते इज़हार यकजहती के लिए अलीमा खान साहब? हाँ, ये मैं आपको बता दूँ, वहाँ MNA लॉबी में ये बात हो रही थी कि जाना है, तो जिन्होंने जाना था वो चले गए, बहुत से रह गए, जबकि फैसला ये हुआ था कि सब ने जाना है। और मुझे भी कहा गया कि आप भी चलें, तो मैंने कहा मैं तो चला जाऊंगा, लेकिन किसी ने उधर ताना दे मारा तो फिर जवाब कौन देगा, तो सब खामोश हो गए। तो आप ताने की वजह से नहीं गए? अब कोई आप तवक्को कुछ भी कर सकते हैं। तो कौन कौन नहीं गया सर, वो रोक क्यों नहीं गए? वो जो नहीं गए आप जाए लॉबी में देख लें। अब मैं उनके नाम बता के मजीद तो दुश्मनियाँ मोल लूँ? ये तो आपने इंकशाफ किया कि कोई लोग नहीं गए। बहुत से नहीं गए, चंद गए ना, 8-10 लोग गए। लगता है आपकी जो है ना PTI की मोहब्बत कम हो गई है। ये मोहब्बत का पैमाना नापने का क्या है, जरा मुझे बताएं। आप नाराज हैं, नहीं जाते? मैं नाराज तो नहीं हूँ, लेकिन मैं उनको ये कहा कि मुझे आप बेशक ले जाए, अगर किसी ने ताना मार दिया तो फिर वहाँ पे फिर झगड़ा होगा, तो फिर सब खामोश हो गए। भरोसा अपने तौर पे जाके रोल लगा के आ गए? अपने तौर पे दोस्तों मेरा जी करता है कि मैं उधर अडियाला में खान के साथ बैठ जाऊं, लेकिन अब क्यों ये भूल रहे हैं? मुझे तो रोजाना नून वालों की तरफ से ताने ट्विटर पे मिल रहे हैं कि इतनी दफ़ा दुत्कारे गए और फिर भी आप जो हैं चिमटे हुए हो। इतनी मुझे बुरा भला कहा जाता है दीगर पार्टियों के इनकी तरफ से कि जी आप क्यों, तो लिहाजा उनको ये ज़रा ट्विटर पे वो जो मेरी क्लास लेते हैं और साथ में ये भी जब अपने गालियाँ भी देते हैं, तो मेरी बड़ी कहते हैं मखसूस सूरत हाल है। मेरी हालात का आप जायज़ा ले, अपने तई कुछ दिल करता भी है करने को तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे मेहरबानों ने जो है हमें ऐसी हालात में चुन दिया है जहाँ पे वो कहते हैं ना, हम आह भी करते हैं तो वो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता।
سر آپ تو پہلے آپ کی پاکستان میں آپ کی ویڈیوز وائرل ہوتی تھی، آپ تو انڈیا میں بھی وائرل ہونا شروع ہو گئی، آپ انڈیا میں بھی مقبول ہو گئے. یہ پی ٹی آئی والوں کو بتائیں نا، سوشل میڈیا والے کہتے ہیں ہم نے دفن کر دیا. جس کی تدفین خدا نہ چاہے نا، بندے کی کیا اوقات ہے. اگر بھارت میں آپ الیکشن لڑیں تو مودی کو آپ ہرا دیں گے؟ بھارت میں جو ہیں ہمیں فری میں سیٹ دیں تب بھی لوک سبھا نہیں جائیں. کوئی اور سنجیدہ سوال کرو. مطلب صاحب آپ کا ویڈیو کی وائرل ہوئی کہ آپ کے بعد جانے سے انڈیا کو خوشی ہوئی، کیا انڈیا کو اتنا آپ کے نام سے ڈر ہے کہ مطلب باہر چلا جائے؟ واجبہ کتنا سنجیدہ سوال کر دیا آپ نے. میں آپ لوگوں کی ذہنی کثافت کو داد دیتا ہوں. بات یہ ہے میں جا رہا ہوں کرتارپور راہداری پہ. کیا آپ لوگ میرے ساتھ جانا پسند کریں گے؟ اور کرتارپور راہداری کے پاس رہنے والے لوگوں تاریخ کا اعلان کروں گا. آپ سب نے میرے ساتھ نکلنا ہے. ہم نے بارڈر پہ جا کے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگانے ہیں. اور میں لاہور کے لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں واگا بھی میں جا رہا ہوں، اور صرف اس وجہ سے جا رہا ہوں کہ انڈیا کے چینلوں نے میرے بیان کو جواز بنا کے ہمیں تانا دیا ہے، تو لہٰذا اس کا جواب جو ہے واگا کے بارڈر پہ جا کے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا کے دیں گے. جو جنگی صورتحال بنی ہوئی ہے ابھی پاکستان میں ساری تصویریں ہوئی، یہ سارا میڈیا تک محدود رہے گا؟ وہاں پہ ان کے کوئی پولیٹیکل گیمز ہیں مودی کے، یا اس کا کوئی پریکٹیکل بھی کچھ ہوگا، یا بس یہ وار پہ ساری میڈیا کی حد تک ہے؟ میرا خیال تو یہ ہے کہ اب شاید جنگ نہ ہو، کیونکہ جنگیں شروع ہونے میں اتنا وقت نہیں لگتا ہے. وہ دمکا رہے ہیں، پانی بند کیا ہے، معاشی طور پہ ہمیں تنگ کرنا چاہتے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اب شاید جنگ ٹلنے والی ہے. انہوں نے دیکھ لیا پاکستانی جو ہیں یکجا ہو گئے ہیں. ساتھ میں ایک بات میں کہہ دوں، خدا نخواستہ اگر جنگ جو ہے ہم پہ توپی جاتی ہے تو حکومت سے، اسٹیبلشمنٹ سے میرا تقاضا ہے کہ پاکستانیوں کو یکجا کرنے کے لیے، پاکستان میں قومی ملی وحدت پیدا کرنے کے لیے کیا ہی بہتر ہوگا کہ خان اور سیاسی قیدیوں کو باہر لے آئے. اور جب خان باہر ہوگا تو یہ آپ امیجن کریں کہ پاکستانی کس انداز میں جو ہے متحد ہوں گے اور کیا ولولہ اور جذبہ ہوگا. کچھ سیاسی پارٹیوں کا ایسا بھی خیال ہے کہ یہ جو سارا بھی جنگی صورتحال پیدا ہوئی، اس میں ان کو خان کو لے کے بینیفٹ ہوا ہے، عوام کی توجہ سے ہٹ گئی ہے، اور عوام ان کے شاید ان کو پازیٹیو اس کا نہیں، یہ ایسی بات نہیں ہے. یہ حالات واقعات پہلگام واقعے کے بعد جس صورت سے حالات نے انگڑائی لی، یہ چیزیں باؤنڈ کی اور کسی کے یہ ہم نے تبدیل نہیں کرنے تھے، یعنی کوئی توجہ نہیں ہٹانی تھی. سر یہ کہیے گا کچھ جیت تجزیہ کار پاکستان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا فیس سیونگ مانگ رہا ہے، اور انٹرنیشنل کچھ خبریں اس طرح سے چل رہی ہیں، تو کیا اس میں صدقہ غیر صدقہ کا کوئی وعدے یا فیس سیونگ کس طرح کی ہو سکتی ہے اگر ہم یا پاکستان سے دیتے ہیں تو ممکن ہم سے؟ میرا خیال ہے 2.5 لاکھ کے ٹیبل پہ بیٹھ کے فیس سیونگ مل جائے گی. فیس سیونگ ویسے ان کو زیادہ ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ بیلیجرنس ان کے پارٹ میں ہیں، انہوں نے ایگریشن کی ہے. ہم نے تو پاکستان کی حکومت نے یا پاکستان نے تو بڑے تحمل کا مظاہرہ کیا ہے. تھینک یو، شکریہ.